बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके सामने जो है वो वज़ू का मसनून तरीका बयान करूँगी, जो सुन्नत तरीका है। सबसे पहले आपने जो है वज़ू के लिए नियत करनी है, किबला रुख होकर बैठना है, ऊंची जगह पर आपने बैठना है और जो वज़ू का पानी है वह आपने पाक जगह पर गिराना है। और वज़ू करने से पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेना है। बाज़ रवायतों में है कि सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ लें। फिर दोनों हाथ जो आपके पहुँचे हैं, यानी जहाँ पर आपका हाथ ख़त्म हो रहा है वहाँ तक आपने अपने हाथों को धो लेना है और 3 बार धोना है। और इस बात का आपने ख़याल रखना है, जो आपकी उंगली की घाइयाँ हैं, ठीक है, ये जो दोनों उंगलियों के दरमियान जो जगह होती है, यहाँ पर भी आपका पानी बह जाना ज़रूरी है। और जो आपकी करवटें हैं वहाँ पर भी पानी बह जाए, वरना आपका वज़ू नहीं होगा। फिर 3 बार मिसवाक करें, 3 मरतबा मिसवाक करें। अगर आपके पास मिसवाक है तो मिसवाक कर लें, ये सुन्नत है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की। नहीं तो फिर आप उंगली के साथ ही मिसवाक कर लें। फिर 3 बार इस तरह कुली करें कि मुंह की तमाम जड़ों और दांतों की सब खिड़कियों में, जो दांतों की खिड़कियाँ होती हैं, जिनके दांतों के दरमियान फासला होता है, वहाँ पर गर्ज़ हर बार मुंह के अंदर और हर पुर्जे पर पानी बह जाना ज़रूरी है। मुंह के हर हिस्से में पानी का बहना ज़रूरी है। अगर आप अच्छे तरीके से कुली नहीं करेंगे तो वज़ू नहीं होगा। और अगर रोज़ा ना हो तो फिर गरगरा भी करें, हलक तक पानी को पहुँचाएँ। और अगर नहीं करेंगे तो इस तरीके से आपका वज़ू नहीं होगा। और दाने हाथ से आपने पानी लेकर कुली करनी है, दाने हाथ से यानी सीधे हाथ से। फिर आपने उल्टे हाथ यानी बाएं हाथ की छिंगली नाक में डालकर नाक साफ़ करना है। जो नाक में ग्लास फूट वगैरह है उसको आपने दूर करना है और 3 चिल्लू से 3 बार नाक में पानी चढ़ाना है। और वो चढ़ाना किसके साथ है? वो दाएं हाथ के साथ चढ़ाना है। फिर दोबारा इस बात को समझ लें, जो कुली करनी है वो भी दाएं हाथ से करनी है। नाक में आपने उंगली डालनी है, वो बाएं हाथ की आपने छिंगली डालनी है। और फिर उसके बाद उसके साथ बाएं हाथ की छिंगली के साथ जो छोटी उंगली जिसे कहते हैं, उसके साथ आपने नाक साफ़ करना है। फिर उसके बाद आपने दाएं हाथ के साथ नाक में आपने पानी डालना है और नरम हड्डी तक आपने पानी को पहुंचाना है। फिर उसके बाद क्या करना है, जो नरम गोश्त वहाँ तक आपने पानी को पहुँचाना है। रोज़ा ना हो तो नाक की जड़ तक पानी को पहुँचाएँ। अगर नहीं, बाज़ का ऐसे होता है पहुँचाते हैं तो जिसका जो ज़ायका पानी है वो हलक तक पहुँच जाता है, तो फिर ऐसे ना करें। अगर ऐसे हुआ तो रोज़ा टूट जाएगा। और ये काम जो है वो दाने ही हाथ से करना है, ठीक है। जो नाक में पानी डालना है वो सीधे ही हाथ से डालना है। फिर उसके बाद क्या है, फिर मुंह धोने के लिए दोनों हाथों से माथे की सर पर ऐसे फैलाकर पानी डालें कि ऊपर का भी कुछ हिस्सा धुल जाए और दोनों रुखसार साथ ही साथ हो। जब आपने मुंह धोना है तो दोनों चुल्लुओं को पानी से भर लेना है और जहाँ से पेशानी के बाल शुरू हो रहे हैं, यहाँ से लेकर और जो थोड़ी के नीचे दांतों के जमने की जगह है, यहाँ तक आपने बड़े अच्छे के साथ मुंह को धोना है। और ये लंबाई और चौड़ाई में एक कान की लो, जिसे कनपट्टी भी कहते हैं, यहाँ से लेकर दूसरे कान की कनपट्टी लो तक आपने जो है मुंह चौड़ाई में धोना है। अब बात ऐसे होता है कि मुंह के जो बाल हैं वो खुश्क रह जाते हैं और नीचे पानी बह जाता है, या बाल जो हैं वो हमारे गीले होते हैं लेकिन जो नीचे जिल्द है वो खुश्क रह जाती है। तो हमने जो वज़ू है वो अच्छे से करना है और सुन्नत समझ कर करना है। अगर नहीं करेंगे वज़ू अच्छे से तो नमाज भी बर्बाद, गुस्ल भी बर्बाद हो जाएगा। जितनी भी इबादत है वो सब हम कर ही रहे हैं तो क्यों ना हम अच्छे तरीके से कर लें, और जान नहीं छुड़ानी चाहिए। फिर ये कर लिया, फिर आपने पहले जो है वो क्या करना है, आपने उसके बाद कोहनियों को धोना है। पहले आपने दाएं बाजू को धोना है और फिर बाएं को, कोहनियों तक आपने धोना है। कैसे कि पहले सर्दियों में अक्सर क्या होता है कि हमारे जो खुश्की की वजह से जो है वो कुछ हिस्सा खुश्क रह जाता है सर्दियों में, ठीक है। जब हम इस तरीके से पानी बहाते हैं तो एक लाइन सी पड़ जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो हिस्सा है वो खुश्क रह जाता है। पहले आप टूटी के नीचे अपने बाजू को कर लें और अच्छे से जो है वो बाजू को गीला कर लें। फिर उसके बाद पानी बहाएं तो पानी बह जाएगा। पहले दायां बाजू धोएंगे, फिर हम बायां बाजू धोएंगे। सिर्फ कोहनियों तक, और अक्सर लोगों की कोहनियाँ खुश्क रहती हैं, कोहनी खुश्क रहेगी तो जो है वो वज़ू नहीं होगा। फिर उसके बाद जो है वो यहाँ तक कि इस तरह धोए कि पानी की धार नाखूनों की कोहनियों तक बराबर पड़ती चले जाए, नाखूनों से लेकर नीचे तक, और एक रोंगटा भी जो है वो खुश्क नहीं रहना चाहिए। फिर सर का मसा, इसका तरीक़ेकार ये है कि दोनों हाथों का जो अंगूठा है और कलमे की उंगली
چھوڑ کر دونوں ہاتھوں کا انگوٹھا اور کلمے کی انگلی چھوڑ کر آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ہاتھ کی باقی انگلیوں کا سرا دوسرے ہاتھ کی تینوں انگلیوں کے سرے سے ملائیں۔ اب جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب دیکھیں، اب آپ میرے ساتھ پریکٹس کریں، سمجھیں اس چیز کو کہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ انگوٹھا اور اس کے بعد آپ نے شہادت کی انگلی ان کو چھوڑ دینا ہے، ان کو کھلا چھوڑنا ہے اور جو باقی تین انگلیاں ان کو ملا دینا ہے۔ جب وہ مل گئی، اب ان تینوں کو یہ دائیں ہاتھ کی تینوں انگلیاں اور بائیں ہاتھ کی تینوں انگلیاں یعنی چھنگلی والی چھنگلی کے ساتھ، پھر اس کے ساتھ یعنی بڑی انگلی، یہ والی بڑی انگلی سے لے کر چھنگلی تک اور دوسرے بائیں ہاتھ کی بھی ایسے، ان کو سب کو آپس میں اس طریقے سے ملا لینا ہے۔ اور پھر جب ملا لینا ہے اور پیشانی کے بال پر رکھ کر، یہاں سے پیشانی کے بال شروع ہو رہے ہیں، یہاں پر رکھ کر گدی تک اس طرح کھینچتے ہوئے پیچھے کو لے جانی ہے۔ یہ انگلیاں لے کر جانی ہے، پورا ہاتھ نہیں لے کر جانا۔ اور جو ہتھیلیاں ہیں جہاں پر مطلب کہ مہندی وغیرہ لگتی ہے، جو ہتھیلیاں ہیں وہ آپ نے جدا رکھنی ہے، صرف انگلیاں آپ نے اپنے سر پر لگانی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر وہاں سے ہتھیلیوں سے مسح کرتے ہوئے پیشانی تک واپس لانا ہے۔ پیشانی تک کیا واپس لانا ہے، آپ نے ہاتھوں کا پیٹ واپس لے کر آنا ہے، انگلیاں واپس نہیں لے کے آنی۔ انگلیاں سامنے کے حصے سے لے کر جاتے ہوئے آپ نے گدی تک لے کر جانی ہے، پھر اس کے بعد واپس کیا لے کے آنا ہے، ہاتھوں کا پیٹ لے کر آنا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ کلمے کی انگلی کے پیٹ سے کانوں کے پیٹ کا اور انگوٹھے کے پیٹ سے کانوں کی پشت کا، انگلیوں کی پشت سے گردن کا مسح کرنا ہے، گلے کا مسح نہیں کرنا۔ گلے کا مسح کرنا بدعت ہے، گلے پر ہاتھ نہیں لگائیں گے، یہ مکروہ ہے۔ پھر اس کے بعد تین بار، پہلے دایاں پھر بایاں، دونوں پاؤں ٹخنے کے اوپر نصف پنڈلی تک ہم دھوئیں گے، جو ہم یہاں تک جو ہے پنڈلی تک ہم جو ہے اپنا پاؤں دھوئیں گے۔ اگر آپ نے پاؤں نہیں اس طریقے سے دھویا تو ہمارا وضو نہیں ہوگا۔ اکثر لوگوں کے جو ٹخنے ہیں وہ کیا ہو جاتی ہیں، خشک رہ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وضو نہیں ہوتا۔ ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے اپنے بچوں کا کہ وہ جب سپارہ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کی ٹونیاں خشک ہوتی ہیں، ان کے جو پاؤں کے ٹخنے ہیں وہ بھی خشک رہ جاتے ہیں، تو یہ ماؤں کی چیز کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اور سنت بھی یہی، پھر پاؤں کی انگلیوں کا خلال جو کرنا ہے وہ آپ نے بائیں ہاتھ سے کرنا ہے اور دائیں ہاتھ سے آپ نے پاؤں کو ہرگز نہیں دھونا۔ دائیں ہاتھ سے آپ اپنی ٹانگ کو پکڑ سکتے ہیں لیکن پانی نہیں ڈال سکتے، آپ پاؤں کو نہیں پکڑ سکتے، آپ نے پاؤں دونوں دھونے ہیں، وہ بائیں ہی ہاتھ سے آپ نے پاؤں کو دھونا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے اسٹارٹ جو ہے وہ انگلیوں کا جو خلال ہے وہ کیسے کرنا ہے، دونوں پاؤں کو آپ جوڑیں تو کیا کریں، دانے ہاتھ کی جو چنگلی سے آپ نے اسٹارٹ کر کے بائیں دانے پاؤں کی چنگلی سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے اور بائیں پاؤں کی چنگلی پر آپ نے ختم کر دینا ہے پاؤں جب دھونا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ آپ دونوں پاؤں کو اکٹھا جوڑیں اور دیکھیں کہ آپ کا جو سیدھا پاؤں ہے وہ چنگلی سے اسٹارٹ کرنا ہے آپ نے اور چنگلی پر ہی آپ نے دوسرے پاؤں کی چنگلی پر ہی آپ نے ختم کرنا ہے، ترتیب سے ایسے آپ نے اپنی انگلیوں کا خلال کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے کہ وضو کے بعد آپ نے میانے پر کچھ پانی چھڑک لینا ہے کہ انسان کو جو شیطانی وسوسہ ہوتا ہے اس کو آپ دور کر لیتے ہیں۔ پھر بچا ہوا پانی ہے وہ کھڑے ہو کر تھوڑا سا پی لینا ہے، یہ ہے شفا بخش ہوتا ہے۔ اور آسمان کی طرف منہ کر کے کلمہ شہادت پڑھنا چاہیے اور انا انزلناہ بھی پڑھ لیں۔ تو اب میں نے آپ کو وضو کا طریقہ بتا دیا، اب آپ نے اس کو فالو کرنا ہے، اس پر عمل کرنا ہے اور دوسروں کو بھی آپ نے وضو کا طریقہ بتانا ہے۔ اور آپ لوگ اسلامک ویڈیوز کو دیکھا کریں اور میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ خیرا۔